यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, हाज़िर हैं नए प्रोग्राम के साथ। और आज का जो प्रोग्राम है ये बड़ा अहम है, इसको आप गौर से देखिएगा और समझने की कोशिश भी कीजिएगा। और जो लकीरें और जो चीज़ें मैं आपको बना कर बताऊँ उसको अपने हाथ में, अपने दोस्तों के हाथ में, अपने जानने वालों के हाथ में, अपने बहन भाइयों के हाथ में उसको ज़रूर देखिएगा, ताकि आपको समझ आए कि जो बातें हम कर रहे हैं वो बातें सही हैं या नहीं। ठीक है, अगर वो तमाम की तमाम बातें अगर आपको सही लगें तो हमारे चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल के निशान पर दबाना मत भूलिएगा। तो प्यारे दोस्तों, आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो है अरूज से ज़वाल। अरूज से ज़वाल। अल्लाह ताला हर मुसलमान को वो अरूज बख्शे, लेकिन अरूज के बाद ज़वाल ना आए तो ये बहुत अच्छा है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनका ज़वाल जो है उनके अरूज से बहुत ज़्यादा बुरा होता है। इनका ज़वाल उनके अरूज से बहुत ज़्यादा बुरा होता है। अभी मैं जो लकीरें आपको बना के बताऊँगा ये ऐसे शख्स की हैं कि जिसका इतना अरूज था कि हैरान रह जाते थे लोग कि इतने अरूज के बाद ज़वाल कभी आएगा या नहीं। लेकिन उसी अरूज के अंदर उनका इतना भयानक ज़वाल आया कि जो बर्दाश्त से बाहर का ज़वाल है। तो वो ज़वाल आने की कौन सी अलामत होती है वो मैं आपको बताऊंगा। और दूसरी बात कि हमारे बहुत से दोस्त कहते हैं जी हमारे हाथ में स्टार बना हुआ है, आपने स्टार के बारे में नहीं बताया। तो प्यारे दोस्त, हमने स्टार के बारे में बेहिसाब वीडियो की, आप हमारी वीडियो उठा कर देखें। स्टार के बारे में बेहिसाब वीडियो की हैं, लेकिन जो आज मैं बना के बता रहा हूँ, अगर इस तरह का स्टार आपके हाथ में अल्लाह ना करे कि है तो इस स्टार से बचने की कोशिश कीजिएगा। ये स्टार बड़ा भयानक और बड़ा ख़तरनाक होता है। तो जैसे कि ज़िंदगी की लकीर मैंने बनाई, उसके बाद किस्मत की लकीर, उसके बाद दिमाग की लकीर और उसके बाद दिल की लकीर। ठीक है, ये सारी लकीरें हर उंगली पे मैं जो स्टार जहाँ आता था उसके बारे में मैं आपको बताता रहा हूँ। और जो अभी बना के बता रहा हूँ इसके बारे में पहले आपको बता चुका हूँ। लेकिन हमारे कुछ दोस्त कहते हैं इस टॉपिक पे आपने बात ही नहीं की, आप इस टॉपिक पे बात क्यों नहीं करते, आप इस टॉपिक पे गहराई में जाएं ताकि हमें समझ आए कि आप क्या कहना चाह रहे हो। दोस्तों, स्टार यहाँ आ जाए तो बहुत अच्छा, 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 स्टार यहाँ आ जाए तो ये तबाही और बर्बादी है। ये तबाही है, बर्बादी है। खुदा न खास्ता जैसे हमारे आजकल कुछ पीर हजरात हैं जिससे आमिल हैं, ये आमिल या ये बुज़ुर्ग जो बने हुए हैं बुज़ुर्ग, ये इनका जब अरूज होता है तो लोग पता है कैसे होते हैं कि इनके पास कुछ लोग तो ऐसे जाते हैं और कुछ लोग इनको परखने के लिए जाते हैं कि इनको परखें, इनको जांचें, इनको समझें। ठीक है, और हमारे यहाँ एक थर्मामीटर है। वो थर्मामीटर पता है क्या है? वो थर्मामीटर ये है कि हमारे लोग देखते हैं कि इस पीर के पास बहुत लोग जा रहे हैं तो चलो उसी के पास चलो। तो पूछो वजह क्या है? कि इसके पास तो रश लगा होता है। रश लगा रहना कोई करामत नहीं है। रश लग जाना करामत नहीं है। आप रोड पे जाते हो, किसी चोर को पकड़ के 2 थप्पड़ मारें, देखें कितने लोग जमा हो जाते हैं, रश जमा हो जाता है। तो इसका क्या मतलब है? कोई चोर शरीफ इंसान है? तो इस चीज़ को गौर से देखें, समझें। अगर किसी के हाथ में इस तरह का निशान आ रहा है, इस तरह का स्टार बन रहा है और इस उंगली के नीचे, ज़ेल का जो ये है इसके नीचे और थोड़ा सा ये स्टार इसके अंदर दाखिल हो रहा है, पहले पूर के अंदर दाखिल हो रहा है। ये वो लोग होते हैं कि जिनकी हर जगह वाह वाह होती है, अजीज़ हों, रिश्तेदार हों, दोस्त हों, कोई भी हो, इनकी ऐसी वाह वाह होती है, ऐसा अरूज होता है कि दुनिया हैरान रह जाती है कि इतना बड़ा अरूज इसको कैसे मिल गया, इतना बड़ा ये सब कुछ कैसे मिल गया। और बाद में जब इसको जूतियाँ पड़ती हैं और लोग इसका तमाशा बनाते हैं और लोग फिर इसकी मिसालें बनाते हैं, और जब कोई कुछ करने लगता है तो ताना देते हैं, जा तू भी फलाने के जैसे ही निकला, तो वो भी ऐसे ही है। तो प्यारे दोस्तों, इस निशान को अपने हाथ में, अपने दोस्तों के हाथ में और अपने अजीज़ों के हाथ में इसको ज़रूर देखिएगा। अगर ऐसा निशान आपके हाथ पर मौजूद है, इसके बारे में, लीडर के बारे में बताऊंगा कि लीडर के हाथ पे इस तरह का निशान हो तो उसके साथ क्या होगा। लेकिन फ़िलहाल जो प्रोग्राम चल रहा है मैं इससे बाहर नहीं निकलना चाहता। इंशाल्लाह इस मौज़ू पे इंशाल्लाह दोबारा बात होगी।
اس کے ساتھ ہی پیارے دوستوں ہم شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ۔ عدنان صاحب نے سوال کیا، سعودی عرب سے یہ بتائیں کہ میں کب تک دولت مند بن جاؤں گا؟ عدنان صاحب، آپ جتنی کوشش اور محنت کریں گے اس کے حساب سے آپ اللہ کے فضل سے کامیاب ہوں گے، اور کوشش جاری رکھیں، آنے والا وقت آپ کے لیے اللہ کے فضل سے اچھا ہوگا انشاءاللہ۔ سیدہ در شوار نے سوال کیا لاہور سے کہ شادی کب ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی یا نہیں اور کب تک ہوگی؟ آپ کے ہاتھ کی لکیروں کے مطابق آپ کی شادی انشاءاللہ 2021 میں ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی انشاءاللہ۔ صبا عمیر نے سوال کیا کراچی سے کہ میرے شوہر کے ساتھ میرا مزاج نہیں ملتا، کبھی وہ راضی ہو جاتے ہیں اور کبھی ناراض ہو جاتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کی طبیعت کیا ہے۔ دیکھیں بیٹا، ایسا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے اس کو اگر ہم کہیں کہ بہت اچھی لکیر ہے تو بہت اچھی لکیر نہیں ہے۔ جیسے تیسے وقت گزرتا ہے، وقت گزارنے کی کوشش کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ آپ کو اگر ہمت اور اللہ آپ کو اگر طاقت دے تو کوشش کیا کریں کہ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جو ہے یہ آپ 3 تسمیہ لازمی پڑھ لیا کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے جان و مال اور عزت آبرو اور ہر چیز کی حفاظت فرمائے۔ انہوں نے سوال کیا لڑکانہ سے کہ طلاق کب ہوگی اور دوسری شادی میرے نصیب میں ہے یا نہیں؟ ثنا صاحبہ، آپ کے ہاتھ میں دوسری شادی کی فی الحال کوئی لکیر تو موجود نہیں ہے، آنے والے وقت میں اگر بن جائے تو کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ آپ کے ہاتھ میں جو نا طلاق کی علامت تو مجھے نظر نہیں آتی۔ بہرحال یہ ہے کہ آپ کی شادی اسی طرح چلے گی، ٹوٹ ٹوٹ کر سلسلے چلتے رہیں گے، اور آپ ہمت کریں، آپ خود چلانے کی کوشش کریں۔ فیضہ بلال نے سوال کیا گجرے والے سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی امیر گھرانے میں ہوگی یا نارمل گھرانے میں؟ آپ کی شادی مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ خاندان میں ہوگی، کیونکہ آپ کے ہاتھ کی جو لکیریں بتا رہی ہیں خاندان میں شادی ہوگی اور نارمل سے برادری میں ہوگی۔ فضا نے سوال کیا گجرات سے، یہ بتائیں کہ میری شادی لو میرج ہوگی اور کیا میرے مقدر میں دولت ہے یا نہیں؟ آپ کے ہاتھ میں دولت کی لکیر تو مجھے نظر نہیں آتی، اور آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی، لو میرج شادی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اسامہ رفیق نے سوال کیا کراچی سے کہ 4 سال سے قرضوں میں ڈوبا ہوا ہوں، یہ بتائیں کیا میرا قرضہ اترے گا اور میرے حالات کبھی اچھے ہوں گے؟ بالکل، اللہ کے فضل سے آپ کے حالات بھی اچھے ہوں گے، کوشش جاری رکھیں، آنے والا نیا سال آپ کے لیے مبارک ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ سنیم نے سوال کیا ہے سکھر سے کہ میری ایک بیوی کو میرے والدین نے طلاق دلوا دی اور میری دوسری شادی کروا دی، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ دوسری بیوی پہلے والی بیوی مجھے دوبارہ مل جائے؟ ایسا ممکن ہے؟ آپ کے ہاتھ میں جو لکیریں موجود ہیں اس کے حساب سے تو ایسا کچھ نظر نہیں آتا، بہرحال آپ کوشش کریں، اللہ آپ کو کامیاب کریں۔ علیزہ نے سوال کیا خالق آباد سے کہ میرے شوہر کی خاندان کی وجہ سے میں اس گھر سے نکل کر اپنے گھر آ گئی اور میرا شوہر ملک سے باہر چلا گیا، اب وہ نہ بچوں کا خرچہ دیتا ہے اور نہ ہی کچھ اور، یہ بتائیں کہ میرے لیے کیا بہتر ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے بیٹا کہ آپ ان کے شوہر کے ماں باپ کی وجہ سے یا ان کے بہن بھائیوں سے لڑ کے الگ ہونا آپ کے لیے اچھا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں کہ کوئی بھی جذباتی میں کیا ہوا فیصلہ آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، ورنہ آپ کی قسمت میں دولت بھی بہت ہے اور سکون بھی بہت ہے، اپنے سکون کو اور اپنی اس دولت کو ضائع مت کریں۔ نورین نے سوال کیا باولپور سے شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ نورین صاحبہ، آپ کی شادی انشاءاللہ 2022 میں ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی اور زندگی اچھی گزرے گی۔ عرفان الطاف نے سوال کیا کراچی سے کہ میں جسے پسند کرتا ہوں کیا میری شادی اس سے ہو جائے گی؟ عرفان بھائی، آپ کے ہاتھ میں جو لکیریں ہیں ان کے مطابق آپ کی شادی پسند کی نظر نہیں آتی، آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور اللہ کے فضل و کرم سے کامیاب شادی ہوگی۔ شاہ عنان نے سوال کیا ملتان سے کہ میری پہلی شادی ناکام ہو چکی ہے، دوسری شادی میرے اگر ہاتھ کی لکیروں میں ہے تو وہ شادی کب تک ہوگی؟ آپ کی شادی انشاءاللہ العزیز 2021 کے آخر تک ہوگی اور شادی یہ کامیاب رہے گی انشاءاللہ۔ اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، اللہ حافظ۔